बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं गिलानी टीवी। सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, मियाँ बीवी के 3 काम ऐसे हैं जिनके करने से घर में गरीबी आती है, घर में परेशानी आती है। इसलिए हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, इन 3 कामों को आप कभी भी भूल कर ना करें, क्योंकि अगर आप इन 3 कामों को करेंगे तो तुम्हारे घर को गुर्बत का समंदर डुबो कर रख देगा। तुम्हारा घर गुर्बत के दलदल में फंस जाएगा, परेशानियों और मुसीबतों के दलदल में फंस जाएगा, और इस तरह फंसोगे कि आपको फिर बाहर निकलने का रास्ता ही नहीं मिलेगा। ये 3 काम कौन से हैं जिनको करने से इंसान तंग हो जाता है, इंसान मुसीबतों में और बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। सोने की ईंटों का बनाया गया घर जहन्नम के गढ़ों में से एक घड़ा बन जाता है। आइए आपको हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से मियाँ बीवी के इन 3 कामों के बारे में बताते हैं, जिनके बारे में जानकर आपकी भी आंखें खुल जाएंगी। इसलिए अगर आप शादीशुदा हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। दोस्तों, मदीना से हरम में एक शख्स बड़ी दूर से हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पीछे नमाज़ पढ़ने आया करता था। एक दिन ऐसा हुआ कि वो आदमी अचानक से कहीं गायब हो गया, कि अचानक से वो कहीं चला गया। उसके बारे में किसी को भी कुछ मालूम नहीं था कि वो कहाँ चला गया। कुछ दिनों के बाद हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का किसी लंबे सफ़र पर जाना हुआ। रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब उस लंबे सफ़र से वापस लौटकर मदीना शहर में वापस पहुँचे, उस वक्त तक आप थक चुके थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आराम की घर से इधर उधर देखा। आपको एक घर नज़र आया। आप उस घर के एक दीवार के साथ टेक लगा कर बैठकर अभी आप बैठे ही थे कि उस घर से किसी औरत के रोने और चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आने लगीं, क्योंकि उस औरत का शौहर उस औरत को मार रहा था, उस औरत को गाली गलौज दे रहा था, और ये ही नहीं, उस पर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला भी रहा था, और साथ ही उसको ये ताने भी दे रहा था, जब से तुम इस घर में आई हो तब से मैं गरीब हो गया। कमबख्त, जब से तू इस घर में आई है तंगियों को तू अपने साथ लेकर आई है। मेरे घर से अमीरी के जनाजे निकल गए हैं और गुर्बत अरूज पर आ गई है। ऐ कमबख्त, तू मेरे लिए क़यामत बनकर आई है, तू मेरे लिए अज़ाब बनकर आई है। इस तरह से वो शौहर अपनी बीवी पर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था। बीवी आगे से सुबक सुबक कर रो रही थी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जैसे ही औरत के रोने की आवाज़ सुनी तो आप हैरान हो गए। तो आप फ़ौरन उस जगह से उठे और जाकर उस घर के दरवाज़े को खटखटा दिया। घर से एक शख्स बाहर निकला तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस शख्स को पहचान गए। ये तो वही शख्स है जो मेरे पीछे नमाज़ पढ़ने आया करता था, जो एक दिन अचानक कहीं पर गायब हो गया। फिर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अपनी बीवी को यहाँ लेकर आओ। वो शख्स घर के अंदर गया और अपनी बीवी को बुला लाया। अब दोनों मियाँ बीवी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने खड़े हैं। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, तू अपनी बीवी को क्यों मार रहा था, अपनी बीवी को क्यों रुला रहा था, तू अपनी बीवी को क्यों तड़पा रहा है। ये सुनकर उस शख्स ने कहा, या हज़रत अली, ये बदबख्त जब से मेरे निकाह में आई है, जब से मेरे घर में आई है, तब से मुझे गरीबी में धकेल दिया है। दूसरी औरतें तो शादी के बाद बच्चे पैदा करती हैं, लेकिन इसने तो मेरे घर में गुर्बत पैदा की। दूसरी औरतें तो बेटियां पैदा करती हैं, रहमतें पैदा करती हैं, नेमतें पैदा करती हैं, लेकिन इसने तो मेरे घर में गुर्बत को पैदा किया। या अली, जब से ये औरत मेरे घर में आई है, रिज़्क़ के तमाम दरवाजे मेरे घर के लिए बंद कर दिए गए हैं। इसके आने के बाद तो मैं दिन ब दिन बीमारियों में और परेशानियों में गिरता जा रहा हूँ। इतना सुनने के बाद हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फिर उसकी बीवी से पूछा, औरत, अब तू ये बता, ये शख्स तुझे कब से मार रहा है, कब से तुम्हें रुला रहा है। तो ये सुनकर वो औरत सुबक सुबक कर रोने लगी। उसकी आंखों से बेसाख्ता आंसू निकल गए। वो औरत रो रो कर कहने लगी, या अमीरुल मोमिनीन, जब से मैं इसके निकाह में आई हूँ, जब से मैं इसके घर में आई हूँ, मुझे लगता है कि मैं किसी घर में नहीं बल्कि जहन्नम में आ गई हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि जीते जी अल्लाह ने मुझे जहन्नम में फेंक दिया है। जब से मैं इस शख्स के घर में आई हूँ तब से ये मेरा शौहर मुझे ये ताने देता है, ये कहता है कि तेरे बाप ने तुझे कुछ भी जहेज़ में नहीं दिया। या अमीरुल मोमिनीन, मेरा बाप बहुत गरीब था, उसके पास देने के लिए कुछ भी नहीं था। शादी से पहले तो ये कहा करता था कि मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे जहेज़ में कुछ भी नहीं लेना है, लेकिन आज जब ये मुझे ब्याह कर लेकर आया है तो ये ताने देता है और ये कहता है कि तेरे बाप ने तो तुझे कुछ भी नहीं दिया। ये चारपाई मेरी है, ये बिस्तर मेरा, ये घर भी मेरा है,
یہاں پر سب کچھ میرا ہے، تیرا ہے ہی کیا۔ یہاں پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح یہ شخص مجھے یہ طعنے دیتا ہے، غیر لوگوں کے سامنے مجھے یہ بے عزت کرتا ہے، غیروں کے سامنے مجھے یہ رسوا کرتا ہے۔ اس نے کبھی بھی میرے ساتھ پیار سے کبھی بھی کوئی بات نہیں کی۔ آخر میں بھی تو ایک انسان ہوں۔ عورت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس کے ساتھ پیار کے ساتھ بات کرے، اس سے محبت سے بات کرے اور اچھے اخلاق کو بانٹے۔ لیکن یا علی، میں نے آج تک نہ اس کے اندر کبھی پیار دیکھا ہے اور نہ ہی محبت دیکھی ہے، اور نہ ہی اس کے اندر کبھی اچھا اخلاق دیکھا ہے۔ میرا یہ شوہر جب کبھی گھر سے باہر جاتا ہے تو باہر والوں کے سامنے ایسا متقی اور پرہیزگار دکھائی دیتا ہے تو لوگ دیکھ کر اس کو کہتے ہیں کہ یہ تو کوئی اللہ کا ولی آ رہا ہے، لیکن جیسے ہی یہ گھر آتا ہے تو فرعون بن جاتا ہے۔ اس نے تو میری زندگی جہنم بنا دی ہے۔ اب یہ ہر روز مجھے مارتا ہے، پیٹتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے گھر سے نکل جاؤ، لیکن یا علی، میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی، کیونکہ میرے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، اسی لیے میں اس کا گھر چھوڑ کر جاؤں تو کہاں جاؤں؟ اس لیے اگر یہ مجھے مارتا ہے، پیٹتا ہے تو پیٹتا رہے، مجھے اس کی ہر ڈانٹ قبول ہے، ذلالت بھی قبول ہے، اس کی رسوائی بھی قبول ہے، مجھے اس کا سب کچھ قبول ہے، لیکن یا علی، اسے کہہ دو کہ مجھے یہ اپنے گھر سے باہر نہ نکالے۔ دوستو، یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں سے مخاطب ہوئے اور یہ فرمایا، اے شخص، تم یہ نہ کہا کرو کہ جب سے یہ بیوی میرے گھر میں آئی ہے یہ ساتھ میں گربت لے کر آئی ہے۔ اے شخص، یاد رکھنا کہ انسان کے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں، کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت ناپسند ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ پھر اس شخص کے گھر میں غربت کو حکم دے دیتا ہے۔ اے شخص، غربت کو کس نے پیدا کیا؟ تنگیوں کو کس نے پیدا کیا؟ بے شک اللہ تعالیٰ نے۔ یہ غربت اور یہ تنگی اللہ کے حکم کے آگے ایسے بھاگتی ہے کہ اللہ اگر حکم دے دے کہ اس کے گھر میں داخل ہو جا تو یہ غربت فوراً ہی اس کے گھر میں داخل ہو جاتی ہے، اور پھر اس گھر میں رہنے والے دن بدن تنگ ہوتے جاتے ہیں اور وہ لوگ پریشانیوں میں گر جاتے ہیں۔ اے شخص، یاد رکھنا کہ بیوی کے آنے پر یہ غربت نہیں آتی، بیوی کے آنے سے گھر میں تنگیاں نہیں آتی، بلکہ انسان کے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت ناپسند ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ پھر ان کو آزمائش میں ڈالنے کے لیے پریشانیوں اور غربت کو اس کے گھر میں بھیج دیتا ہے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، میاں بیوی کے 3 کام ایسے ہیں جو گھر میں غربت لاتے ہیں، اس لیے تم اپنے گھر سے اگر غربت کو دور کرنا چاہتے ہو تو یہ 3 کام کبھی بھی بھول کر مت کرنا۔ وہ دونوں میاں بیوی پوچھنے لگے، یا علی، وہ 3 خطرناک کام کون سے ہیں جن سے گھر میں غریبی آتی ہے؟ تو یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پہلا کام ہے بد زبان، یعنی کہ بیوی کو گالیاں دینا۔ یاد رکھنا کہ جو شخص اپنی بیوی کو گالیاں دیتا ہے اس سے بڑا عذاب گھر میں اور کیا ہو سکتا ہے۔ یاد رکھنا کہ گالیاں دینا نیکیوں کو اور برکت کو اس طرح سے کھا جاتا ہے کہ جس طرح سے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ بیوی کا دوسرا کام ہے ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحہ ایک دوسرے کے ساتھ تلخ لہجے اپنانا۔ یہ عمل بھی گھر میں غربت کا سبب بنتا ہے۔ اس کے علاوہ میاں بیوی کا ایک دوسرے کے بارے میں صحیح سوچ کی بجائے غلط سوچنا، اور اللہ کے سامنے ایک دوسرے کا جھکنے کی بجائے ایک دوسرے کو تانا دے کر وقت برباد کرنے سے بھی گھر میں غربت پیدا ہوتی ہے، کیونکہ رزق کے دروازے اس گھر کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جاتے ہیں۔ رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں کبھی داخل نہیں ہوتے۔ اور نمبر 3، شیطان کو راضی کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، یہ کام بھی گھر میں غربت کا جو شخص رحمان کو ناراض کرتا ہے اور شیطان کو راضی کرتا ہے، بیوی کو مارنا، پیٹنا، اس کو رلانا، یہ سب کام اللہ کو ناراض کرنے اور شیطان کو راضی کرنے والے عمل ہیں۔ اب آپ سوچئے، جس گھر سے اللہ ناراض ہوگا اس گھر میں رحمت کیسے آئے گی؟ ایسے گھر کو غربت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گھیر لے گی۔ تو دوستو، میاں بیوی کے یہ 3 کام ایسے ہیں جن کو آپ کبھی بھی بھول کر بھی نہ کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام مسلمانوں کو ہدایت دے، آمین ثم آمین۔